इन हालात से दो चार करने वाले मुल्क को और हम सब को, कौम को, वो कौन है? कभी उनका एहतसाब होगा या नहीं होगा? शक्लें हमारे सामने हैं, वो चेहरे हमारे सामने हैं, लेकिन हमारा सिस्टम क्या इस काबिल है कि उन लोगों का भी एहतसाब करे? मेरा और आपका तो 1 मिनट में एहतसाब होता है। 4 जज बैठ के तो करोड़ों लोगों के मैंडेट वाले वज़ीर को चलता करते हैं, और कौन पीछे उनके? उसके पीछे जनरल बाजवा और जनरल फैज है, आलाकार साकिब निसार है, गोसा है, वो पनामा वाला बेंच है, इजाजुल हसन है, और जिन्होंने इस मुल्क के साथ ये किया है वो पाकिस्तान के सबसे बड़े मुजरिम है। और ये लोग जिन्होंने मुल्क को यहाँ तक पहुँचाया है, ये कैफरे किरदार तक पहुँचेंगे, ये बिल्कुल पहुँचेंगे। इन लोगों को स्पेयर करना जो है ना, वो बिल्कुल बड़ा जुल्म होगा। ये लोग काबिल माफी नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है फरवाज़ एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है, सूरत हाल बदल चुकी है। नवाज शरीफ यू टर्न ले चुके हैं, एस्टेब्लिशमेंट का असली चेहरा सामने आ चुका है। एस्टेब्लिशमेंट ने जो भी नवाज शरीफ से लंदन में वादे किए थे, उन तमाम वादों से इनहराफ कर लिया गया है, तो फिर नवाज शरीफ भी अपने वादों से मुकर गए हैं। यह तो उस वक्त ही महसूस हो गया था जब गुज़िश्ता रोज नवाज शरीफ का बयानिया सामने आया था, और जिसमें उन्होंने साकिब निसार का नाम लिया था, जस्टिस साकिब निसार, साकिब नासूर भी कहते हैं, साकिब निसार भी कहते हैं, और फिर जनरल फैज हमीद का नाम आया था। लेकिन आपको पता है कि जब भी किसी जर्नल का नाम कहीं आता है तो सिस्टम एकदम से मुतहरिक हो जाता है। नाज़रीन, नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो हर गुजरते पल के साथ मजीद शदीद और ज्यादा शदीद और बहुत शदीद हो चुके हैं। इतने शदीद हो चुके हैं कि अब नवाज शरीफ का अपना रास्ता, एस्टेब्लिशमेंट का अपना रास्ता। जी नाज़रीन, एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ के दरमियान तकरीबन डील खत्म हो चुकी है। नवाज अपना बिलावल भुट्टो जरदारी का सिलेक्शन का बयानिया बढ़ चुका। इसकी वजूहात क्या हैं, इस पर हम आज तफसील से बात करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि गुज़िश्ता रोज नवाज शरीफ ने जो पार्लिमानी बोर्ड से खिताब किया था, उस खिताब में अहम तरीन मामला वो सामने लेकर आए थे, जिनमें अहम तरीन बात यह थी कि पहले दूध का दूध, पानी का पानी होना चाहिए। आपको याद है किसी जमाने में मरियम नवाज ने कहीं खिताब करते हुए कहा था कि पहले तराजू के पलड़े बराबर करो फिर इलेक्शन, उससे पहले इलेक्शन नहीं। और फिर यही बयानिया नवाज शरीफ ने लंदन में भी अपनाया। लेकिन इस वक्त फिर बाद में जब एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ के दरमियान मुज़ाकरात हुए, मामला तय पाए गए, और फिर 16 माह की हुकूमत भी नवाज शरीफ की मर्जी से बनी, और फिर उस हुकूमत को ताकि नवाज शरीफ ये समझते रहे कि पसे पुष्ट बैठकर वो चला रहे हैं, लेकिन शहबाज शरीफ का जो कंडक्ट था वो बता रहा था कि वो हुकूमत नवाज शरीफ नहीं बल्कि कहीं और से चलाई जा रही थी, यानी ये हुकूमत किसी और जगह से चलाई जा रही थी। यही वजह है कि नवाज शरीफ बात बात पर आर्मी चीफ के गुण गाया करते थे। उनका बस नहीं चलता था कि वो कथक डांस भी करना शुरू कर दें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नाज़रीन, ये वैसी ही सिचुएशन क्रिएट हो गई है जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस आई थी और फिर यहाँ से दुबई गई। फिर दुबई से जब वापस आई, तब जब अपना जनरल परवेज मुशर्रफ इमरजेंसी नाफिज कर चुका था, और फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान जो अमरीकी अपना मिनिस्टर थी, मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स थी, या फिर कोंडोलीजा राइस, जहां तक मुझे याद पड़ा उनका नाम था, तो उन्होंने जो डील करवाई थी वो डील खत्म हो गई। और इसका ऐलान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने लाहौर एयरपोर्ट पे किया था कि कैसी डील, वो डील तो इमरजेंसी के नफाज के साथ ही खत्म हो गई। तो इस वक्त यानी गुज़िश्ता रोज नवाज शरीफ से जो कौल इकरार किए गए थे, उनमें यह था कि नवाज शरीफ को 2/3 अक्सरियत या फिर भारी अक्सरियत से हुकूमत बनाने दी जाएगी। नवाज शरीफ आराम से हुकूमत बनाएंगे और उनको किसी इत्तेहादी की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और नवाज शरीफ के तैयारे ने लंदन से सऊदी अरब के लिए उड़ान भरी, फिर सऊदी अरब से दुबई के लिए उड़ान भरी, और फिर जब दुबई से पाकिस्तान के लिए उड़ान भरी, तो फिर हालात तब्दील होते गए। यानी वो जो भारी अक्सरियत, यानी जो 2/3 अक्सरियत थी, वो भारी अक्सरियत में बदल गई। और फिर जब वो पाकिस्तान में लैंड किया उन्होंने, और फिर जब पहला केस उनका मेरे ख्याल में इवेंट फील्ड था, उसमें उनको बरी कर दिया गया, तो फिर ये जो डील थी ये सादा अक्सरियत में आ गई।
اور اس وقت جب نواز شریف جا رہے ہیں اپنا العزیزیہ میں بھی بریت حاصل کرنے یا ان کو عدالت کی طرف سے بریت ملنے جا رہی ہے، جس کا امکان ہے کہ اپنا میرے خیال میں منگل تک نواز شریف اس سے بھی بری ہو جائیں گے، تو یہ ان کو پتہ چلا ہے کہ جی اب آپ جو ہے وہ مطلب ہم کوئی جو ہے اس میں مداخلت نہیں کریں گے، جبکہ نواز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ مداخلت نہ کریں تو کم سے کم آپ غیر جانبدار ہو کے رہیں۔ بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے اس کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو پی ایم ایل این اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر سادہ اکثریت بھی حاصل نہیں کر پا رہی، یعنی 77 سے بمشکل 80 نشستیں حاصل کر پائے گی۔ یہ ممکنہ طور پر یہ چیزیں کی جا رہی ہیں۔ تو نواز شریف جب واپس آیا تو ان کے بولنے پر پابندی، ان کے ظاہر احتساب کے نعرے پر پابندی، اور وہ قومی مجرم جو عدالتوں میں بیٹھ کر اور راج کر کے گئے ان کے نام لینے پر پابندی، اور وہ قومی مجرم جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا حصہ بن کر اور پاکستان کے جمہوری نظام کو تباہ کیا، تہس نہس کیا، ان پر بھی بات کرنے پر پابندی۔ تو یقیناً نواز شریف بہت زیادہ گھٹن محسوس کر رہے تھے، وہ گھٹ رہے تھے۔ تو پھر بالآخر یہی ہونا تھا کہ سب کچھ سامنے ہے۔ اب اس حوالے سے معروف صحافی اور یوٹیوبر بھی ہیں سید عمران شفقت صاحب، ان کا کہنا ہے کہ جی نواز شریف یہ متواتر وہ کہہ رہے تھے، مسلسل کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ صرف نتائج کے اعلان تک وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، اس کے بعد جو اصل جو وزارت عظمیٰ جن کو ملے گی وہ ہیں شہباز شریف، اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کے ساتھ مزید مطلب بہت زیادہ کمفرٹیبل ہے، نواز شریف کے ساتھ نہیں ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ اگر نواز شریف کو اکثریت مل گئی تو پھر یقیناً نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان لڑائی ہو جائے گی، نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ جائیں گے، اور جس طرح اس وقت آتے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس وقت جس طرح میں نے کہا نا کہ گزشتہ روز جو نام لیے گئے تھے نواز شریف کی طرف سے، اس وقت یہ محسوس ہو گیا تھا کہ پی ایم ایل این نے یقیناً ایک یو ٹرن لیا ہے، یعنی یہ یو ٹرن نواز شریف کی طرف سے ہے۔ اب اس وقت ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے آئندہ عام انتخابات کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف ہوں گے اور مریم نواز کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے گا، اور نواز شریف صاحب آرام سے گھومتے گھامتے سیر و تفریح کرتے سعودی عرب سے دبئی سے ہوتے پھر واپس لندن پہنچ جائیں گے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز واضح ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی صورت امپیچمنٹ نہیں چاہتی، اسٹیبلشمنٹ کسی صورت اکاؤنٹیبلٹی نہیں چاہتی۔ اسٹیبلشمنٹ انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر کئی دہائیوں سے، پچھلی متعدد دہائیوں سے جو دھندا وہ شروع کر رکھا ہے، اس کی وجہ سے یقیناً اس وقت ان کا چہرہ ایسا ہو چکا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کسی صورت وہ چہرہ عوام کے سامنے نہیں لانا چاہتے۔ تو پھر ایسی صورتحال میں یہی ہو سکتا ہے کہ یا تو پھر اب جمہوریت رہے گی، یا جمہوری ادارے رہیں گے، یا تو پولیٹیشنز اسٹیبلشمنٹ کو کاندھا دینا بند کریں گے، اسٹیبلشمنٹ کو اپنے پاؤں پر اور اپنی ڈومین میں جانا پڑے گا، اور پارلیمان کو اپنی ڈومین میں اور اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا پڑے گا، اور دونوں کو مل کر اس ملک کی جو ہے وہ ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے اپنا کام اور اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اور یہ تو ہوگا، یہ تو کرنا پڑے گا۔ اب جس طرح سپریم کورٹ اپنی ڈومین میں جا رہی ہے، اس سے پہلے والے ایک دو تین ویلاگ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جن کو اسٹیبلشمنٹ جو ہے بلڈی سیویلینز کہا کرتی تھی، آج وہی اسٹیبلشمنٹ اور اسی اسٹیبلشمنٹ کے جرنیلز سپریم کورٹ کے کٹہرے میں کھڑے ہیں، وہی اسٹیبلشمنٹ آج سپریم کورٹ کے کٹہرے میں انہی سیویلینز کی عدلیہ کے کٹہرے میں آ کر کھڑے ہو گئے۔ تو بہرحال اس وقت صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ تبدیل ہو چکی ہے، اور نواز شریف نے جو ایک جارحانہ روش اپنائی ہے یا جارحانہ بیانیہ اپنایا ہے، اب نواز شریف یا تو واپس لندن جائیں گے، یا تو پھر سرخرو ہو کر اور اسٹیبلشمنٹ کو جھکا کر جو ہے وہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر بیٹھیں گے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام پولیٹیکل فورسز کو یکجا ہونا پڑے گا، اپنے اسپیس کی واپسی کے لیے، انکروچمنٹ کے خاتمے کے لیے، جمہوریت کی بقا کے لیے، جمہوری اداروں کے استحکام کے لیے سب کو منظم ہونا پڑے گا، سب کو متحد ہونا پڑے گا، سب کو ایک ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے آنا پڑے گا کہ بس بھائی بس، زیادہ بات نہیں چیف صاحب،
آج کے بعد ملاقات نہیں چیف صاحب. تو بہرحال فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ.